बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अलेक्जेंडर पोप की मशहूर किताब द रेप ऑफ द लॉक का आज से हम आगाज़ करने लगे हैं। द रेप ऑफ द लॉक इंग्लिश लिटरेचर के अंदर बड़ी मशहूर मॉक एपिक है और इसके अंदर भी अलेक्जेंडर पोप ने एक कहानी ही बयान की है पोएटिक फॉर्म में। तो जब भी कभी कहानी से रिलेटेड यानी कि नैरेटिव फॉर्म में कोई भी लिटरेचर पढ़ते हैं तो कोशिश की जाती है कि उसमें सबसे पहले आपको करैक्टर मैप से एक तारफ़ करवाया जाए, मुख्तलिफ़ करैक्टर्स के बारे में बता दिए जाए ताकि आप इसको अच्छी तरह समझ सकें। द रेप ऑफ द लॉक के अंदर जो किरदार मौजूद हैं उनके बारे में मैंने इस आपके सामने करैक्टर मैप पेश कर दिया है। ये करैक्टर मैप स्टडी मटेरियल के पेज नंबर 9 पे दिया गया है। द रेप ऑफ द लॉक के अंदर दो एरिस्टोक्रेटिक फैमिलीज़ के दरमियान होने वाली लड़ाई को मॉक एपिक स्टाइल में अलेक्जेंडर पोप ने पेश किया। एक तरफ उसने दोनों किरदारों को बयान करते उसने सूडोनिम इस्तेमाल किए। एराबेला फार्मर और लॉर्ड पैट्रे फैमिली, इन दोनों के दरमियान एक झगड़ा था और उस झगड़े को बेलिंडा और बैरन की सूरत में उसने पेश किया। द रेप ऑफ द लॉक के अंदर बैरन जो है वो चालाकी के साथ बेलिंडा के जुल्फ को जो है वो काट लेता है और इस जुल्फ कटने के सारे इवेंट को अलेक्जेंडर पोप ने इंतहाई खूबसूरती के साथ मॉक एपिक वीन के अंदर पेश किया, मज़ाहिया अंदाज में उसने पेश किया। आपको स्क्रीन पे ये दो किरदार नज़र आ रहे हैं, एक तरफ बेलिंडा है और दूसरी तरफ बैरन है। बेलिंडा से रिलेटेड किरदारों को देखने जाएंगे। बेलिंडा से रिलेटेड अगर आप देखिए तो ग्रीन कलर में आपको 5 ऐसे कैरेक्टर नज़र आते हैं जो कि सुपर नेचुरल मशीनरीज कहलाती हैं। सुपर नेचुरल मशीनरी से रिलेटेड मैंने टॉपिक बड़ी डिटेल के साथ ऐड किया है। यहाँ पे अलेक्जेंडर पोप ने 5 जो है वो सुपर नेचुरल कैरेक्टर्स दिखाए, जिसमें सबसे पहले हम एरियल पे बात करते हैं। ये सारी सुपर नेचुरल मशीनरी बेसिकली उसने रोज़िक्रूसन डॉक्ट्राइन ऑफ स्पिरिट से उठाई और ये सारे के सारे जो है सुपर नेचुरल कैरेक्टर्स ये बेलिंडा की हिफाजत पे मामूर हैं। सबसे पहला जो किरदार है और सबसे जो मशहूर कैरेक्टर है सुपर नेचुरल कैरेक्टर वो है एरियल का। ये बेसिकली बेलिंडा का गार्डियन सिल्फ है और ये इनविजिबल प्रोटेक्टिव की जो आर्मी है उसको ओवरसी करता है। उसके बाद दूसरा है ब्रिलियंटे। ये एक सिल्फ है जिसको बेलिंडा के ईयर रिंग्स की हिफाजत पे मामूर किया गया है। इसके बाद तीसरी सिल्फ है मोमेंटेला, जिसको बेलिंडा की घड़ी की हिफाजत की जिम्मेदारी दी गई है। इसके बाद चौथी सिल्फ है क्रिस्पिसा, इसको बेलिंडा के फेवरेट लॉक की हिफाजत पे मामूर किया गया है। इस किताब के अंदर 4 सिल्फ्स के बारे में बात की है और एक नॉम है। अब इसके बारे में मज़ीद यानी कि सेल्फ्स एंड नॉर्म्स और बाकी जो 4 मुख्तलिफ रोज़िक्रूसन डॉक्ट्राइन ऑफ स्पिरिट से 4 मुख्तलिफ जो है ना सुपर नेचुरल कैरेक्टर्स बनती हैं, ये एक डॉक्ट्राइन है। इसके बारे में सेपरेटली हम एक पूरे के पूरे लेक्चर में बात करेंगे। यहाँ सिर्फ इतना ही तारफ़ दे रहा हूँ। अम्ब्राइल एक चीफ नॉम है जो कि अंडरवर्ल्ड का एक गार है, केव ऑफ स्प्लीन जिसका नाम दिया जाता है, वहाँ जाती है और वो अपने साथ आहें और आंसू लेके आती है और वो आके बेलिंडा की जो तकलीफ़ है उसको बढ़ाने में अपना किरदार अदा करती हैं। ये तो सुपर नेचुरल कैरेक्टर्स हुए। सुपर नेचुरल कैरेक्टर्स के साथ यहाँ पे एक और किरदार आपको नज़र आ रहा है। ये बेलिंडा का लैप डॉग है जिसका नाम है शॉक और ये वही कुत्ता है जो बेलिंडा को नींद से बेदार करता है। इसके बाद एक और कैरेक्टर है एराबेला फार्मर। 3 यहाँ पे मैंने कैरेक्टर पेश किए हैं बेसिकली ये ग्रे कलर में। ये तीनों के तीनों कैरेक्टर्स हिस्टोरिकल कैरेक्टर्स हैं और ये हिस्टोरिकल रिजेम्बलेंस एराबेला फार्मर की बेलिंडा के साथ दी जाती है, जो कि पोप के हल्का आबाब में से, जो रोमन कैथोलिक हल्का आबाब था उसमें से एक खातून है जो उसके हल्का आबाब से जिसका ताल्लुक़ है। तो दर हकीकत ये वही खातून है जिसका जो जुल्फ है उसको लॉर्ड पैट्रे ने, रॉबर्ट उसका नाम है, लॉर्ड पैट्रे उसका आगे उसका ओहदा था। यंग जेंटलमैन है पोप के सोशल सर्कल का जिसने एराबेला फार्मर का
کی زلف کاٹی. یہاں یہ تیسرا کردار بھی آپ کو دکھاتا ہے. لارڈ پیٹرک کی ریزمبلنس، ہسٹوریکل ریزمبلنس جو وہ بیرن کے ساتھ ہے. یہاں ایک اور کردار بھی ہے جان کیرل، جو کہ الیگزینڈر پوپ اور ان دونوں فیملیز کا کمبائنڈ دوست ہے، اور اسی نے بیسیکلی الیگزینڈر پوپ کو انکریج کیا کہ وہ ایک ہیومرس پوئم لکھ کے ان دونوں فیملیز کے درمیان ریکنسیلیشن کا کوئی جو ہے وہ سامان پیدا کرے. تو جان کیرل کے کہنے پہ الیگزینڈر پوپ نے دی ریپ آف دی لاک لکھی. یہ کردار جیسے یہ ہے یا یہ کردار ہیں تھوڑا سا مختلف، یہ باقی کردار ڈائریکٹ اس ایونٹ کے اندر انوالو ہے. اب یہیں پہ ساتھ ہم دیکھتے ہیں تھیلیسٹرس کا کردار. تھیلیسٹرس سے پہلے ہم یہاں سے شروع کریں گے گرٹروڈ مورلی سے، جو کہ الیگزینڈر پوپ کا دوست ہے، اور سر جارج اور بیسیکلی گرٹروڈ مورلی جو وہ سر جارج براؤن کی وائف ہے اور الیگزینڈر پوپ کی دوست ہے. اس کے ساتھ ساتھ سر جارج براؤن ہے جو کہ الیگزینڈر پوپ کے سوشل سرکل کا ممبر ہے. یہ دو لوگ بھی بیسیکلی الیگزینڈر پوپ کی سوسائٹی سے اس سے تعلق رکھتے تھے. یہاں گرٹروڈ مورلی سے سوڈونیم ہم نے جو استعمال کیا، جیسے بیرن کے لیے لارڈ پیٹرے، ایرابیلا فارمر کے لیے بیلنڈا، تو یہاں پہ تھیلیسٹرس کا نام دیا جاتا ہے کہ تھیلیسٹرس جو ہے بیسیکلی گرٹروڈ مورلے کو ریپرزینٹ کرتی ہے. تھیلیسٹرس بیلنڈا کی دوست ہے اور یہ اس ہسٹوریکل کریکٹر گرٹروڈ مورلے کو جو ہے وہ کا سوڈونیم ہے. اس کے ساتھ ساتھ دوسرا کریکٹر یہاں پہ جارج براؤن کا دیا گیا، جو کہ سر پلوم کی صورت میں سوڈونیم دکھایا گیا، تھیلیسٹرس کا بیو یعنی کہ اس کا محبوب، اور یہ بھی ایک ہسٹوریکل کریکٹر ہے جارج براؤن کے نام سے جو کہ موجود ہے. 5 کردار جیسے میں نے جو کہ گرے کلر میں نے دکھایا آپ کو، یہ وہ کردار ہیں جو کہ ہسٹوریکل جن کا تعلق اس تاریخ سے، اس زمانے سے ہے، یعنی الیگزینڈر پوپ کے سوشل سرکل سے تعلق رکھتے ہیں، اور ان کرداروں کو دوسرے ناموں کے ساتھ الیگزینڈر پوپ نے یہاں پہ پیش کیا. اچھا، اس کے بعد آگے بات کرتے ہیں. اب ہم آتے ہیں سر پلوم اور تھیلیسٹرس کی جانب. تھیلیسٹرس جو ہے وہ بیلنڈا کی دوست ہے، اور یہی وہ خاتون ہے جو کہ بیلنڈا کی اینگر کو مزید سٹیمولیٹ کرتی ہے اور وہ زلف کی واپسی کی ڈیمانڈ کرتی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ تھیلیسٹرس کے ساتھ دوسرا کردار کون سا ہے؟ سر پلوم کا. سر پلوم وہ شخص ہے جو کہ ان ایفیشینٹلی جو ہے وہ اس کو بیرن کو چیلنج کرتا ہے، لڑائی کے لیے چیلنج کرتا ہے. یعنی یہ دونوں کردار بیسیکلی تھیلیسٹرس اور سر پلوم یہ بیلنڈا کے حلقہ آباب سے تعلق رکھتے ہیں، اور انہی کے ذریعے وہ لڑائی آگے دکھاتا ہے کہ کس طرح ان کے درمیان لڑائی ہوتی ہے. یہ بیلنڈا کے سرکل کے لوگ ہیں. اب دوسری طرف بیلنڈا کے ساتھ دوسری طرف کلیرسا موجود ہے. کلیرسا جو ہے یہ وہ خاتون ہے جو کہ بیرن کی سائڈ پہ ہے. سر پلوم اور تھیلیسٹرس بیلنڈا کے ساتھ ہیں، جبکہ کلیرسا جو ہے وہ بیرن کے ساتھ ہیں. اور اسی خاتون نے وہ سیزر جو ہے وہ بیرن کو دی، جس کے ذریعے بیرن نے بیلنڈا کے زلف کو جو وہ کاٹا تھا. وہ سارے کے سارے ایونٹ کو اس کتاب کے اندر بڑے زبردست انداز میں الیگزینڈر پوپ نے پیش کیا، اور اسی پہ ہم آگے جو ہے وہ ڈسکس بھی کریں گے. کلیرسا جو ہے وہ آمپٹن کورٹ پارٹی کی ایک اٹینڈنٹ ہوتی ہے، اصل میں اس کا کام ہی نہیں کہ وہاں پہ یہی ہے. تو یہاں یہ چیز سمجھنی ہے کہ بیرن کے ساتھ کلیرسا اور بیلنڈا کے ساتھ تھیلیسٹرس اور سر پلوم، اور ان کی ہسٹوریکل ریزمبلنس بھی آپ نے اس کے بعد سمجھنی کون ہسٹوریکلی کس کو ریپریزنٹ کر رہا ہے. باقی سارے کردار کسی نہ کسی کو کرتے ہیں، لیکن یہاں یہ دیکھیے کلیرسا کسی کو ریپریزنٹ نہیں کرتی. یہ بات آپ نے ذہن میں رکھنی ہے. تو اسی کے ساتھ ہمارا یہ والی ڈسکشن کمپلیٹ ہوتی ہے. دی ریپ آف دی لاک کا کریکٹر میک ہم نے ڈسکس کیا. اگر اس سے ریلیٹڈ آپ کے ذہن میں کوئی سوال آتا ہے تو آپ پوچھ سکتے ہیں.